नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आजकल भारत का वजीर दिफा, हिंदी में रक्षा मंत्री कहते हैं, जनाब राजनाथ सिंह अमेरिका गया हुआ है और वहाँ पर उसने अमेरिका का वजीर दिफा, वो लोग उसे सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस कहते हैं, लॉयड ऑस्टिन, जनाब लॉयड ऑस्टिन से उसने बातचीत की, मुज़ाकरात किए और कई एग्रीमेंट्स पर दस्तखत किए। ख़ास उनका जो जोर है वो ये है कि डिफेंस प्रोडक्शन में आपस में जो है कोऑपरेशन किया जाए, सहकार किया जाए, यानी दोनों ममालिक मिलकर ऐसे कारखाने लगाए जिसमें डिफेंस की आर्टिकल्स बनाई जाए। और इसके लिए उन्होंने जिस एग्रीमेंट पे साइन किए उसको नाम दिया गया है बायलैटरल डिफेंस इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन रोड मैप। ऐसे दो तीन और भी जो है मुआहदे, करार जो है उन पर दस्तखत किए गए। मैं उनके नाम भी बता देता हूँ। सिक्योरिटी ऑफ सप्लाई एग्रीमेंट सोसा, इस पर भी दस्तखत किए गए। और असाइनमेंट ऑफ मिलिट्री लाइजन ऑफिसर्स, जिसके तहत भारत से आर्मी के जो अफसरान होंगे उनकी अमेरिका में पोस्टिंग की जाएगी। ये इसलिए ज़रूरी है कि अमेरिकी अफवाज और भारतीय अफवाज दोनों का आपस में राबता बना रहे। अब ये जो एग्रीमेंट है ना, ये कल्मिनेशन है पिछले साल जब मोदी मेरे ख्याल में मई 23 में गए हुए थे अमेरिका, जो बाइडेन से मुलाकात की थी और उस वक्त जो कुछ तय पाया था ये उन सब की यानी पेशरफ्त है, उसके हिसाब से आगे बढ़ा जा रहा है। उस वक्त दो तीन मुआहदे थे, मैंने प्रोग्राम भी किए थे, बताया था कि एक तो वो कुछ 32 या 33 प्रीडेटर ड्रोन ले रहे हैं, $3 बिलियन का प्रोजेक्ट है वो, जिसमें तीनों अफवाज को यानी भारत की आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों को वो प्रीडेटर ड्रोन दिए जाएंगे। उसके अलावा भारत जो अपना लाइट कम्बैट एयरक्राफ्ट LCA तेजस बनाता है, उसमें इंजन पड़ता है जनरल इलेक्ट्रिक का, GE का। तो GE के इंजन को भारत में बनाने के लिए जो है उसके लिए एग्रीमेंट हुआ था और उसमें यहाँ तक अमेरिका ने माना था कि वो उसके लिए टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करेंगे। एक तो भारत में बनाया जाएगा और दूसरा उसकी टेक्नोलॉजी भी हिंदुस्तान 100% नहीं, मेरे ख्याल में 80% है। लेकिन इस तरह से मैं आपको बता दूं, ये भी मैंने प्रोग्राम किया था कि आज तक दुनिया में सिर्फ तीन ममालिक हैं, अमेरिका, यूरोप में तो फ्रांस पड़ता है और तीसरा है रूस, जिनके पास ये हवाई जहाज के इंजन बनाने की टेक्नोलॉजी है। इसीलिए सब लोगों को इनकी ज़रूरत पड़ती है। चीन ने कोशिश की है लेकिन वो नाकाम रहा है। इसके लिए अभी भारत ने फ्रांस से भी बात की, उसके साथ भी वायदा किया है। हो सकता है कि उसके साथ भी मिलकर भारत में हवाई जहाज, फाइटर जेट के लिए इंजन बनाए जाए। लेकिन ये तो जनरल इलेक्ट्रिक के साथ पिछले साल ये एग्रीमेंट हुआ था और इस साल उसका इरादा किया है कि इसको फास्ट ट्रैक किया जाएगा। अच्छा, इसमें क्या हुआ है कि जब ये बातें हो रही हैं तो पाकिस्तान को इससे बुरा लगता है, यूं कह दीजिए कि जलन होती है। और पाकिस्तानी जो यूट्यूबर हैं वो इस किस्म के प्रोग्राम करते हैं
کہ بھارت نئی نئی ٹیکنالوجی لے رہا ہے، امریکہ کے ساتھ مل کر یہ بنا رہا ہے، وہ بنا رہا ہے، اس سے پاکستان کا جو دفاع ہے، ڈیفینس ہے، وہ کمپرومائز ہوگا۔ برشانی صاحب، آج امریکہ کے اندر بھارت کے ڈیفنس منسٹر موجود ہیں، اور ایک ایگریمنٹ انڈیا نے کیا ہے جسے سوسا کے نام سے جانا جا رہا ہے۔ اس ایگریمنٹ کے تحت کہا جا رہا ہے کہ سیکورٹی آف سپلائی ارینجمنٹ، کہ انڈین اور امریکن فوجیں جو ہیں وہ ایک دوسرے کو ہر جگہ پہ سپورٹ کریں گی۔ پچھلے سال انڈیا کے وزیر اعظم جب امریکہ گئے تھے تو ایک کمپریہنسو گلوبل اسٹریٹجک پارٹنرشپ انڈیا اور امریکہ نے سائن کی تھی۔ میرے صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے، انڈیا کو اگر امریکی فوج ہر مقام پہ سپورٹ کرتی ہے، یہ کتنا کوئی ہسٹوریکل چیز ہے؟ اور دوسرا، اس وقت میں جب چائنا جو ہے وہ ایک میجر انڈیا کے لیے پرابلم ہے، دوسری طرف میرے صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ پاکستان سے کیا کوئی ملک اس طرح کا ایگریمنٹ سائن کر سکتا ہے؟ چائنا جو ہے وہ بھی ظاہری بات ہے مشکل میں ہے، اس کے لیے بھی چیلنجز موجود ہیں، ہمارے لیے بھی چیلنجز ہیں کہ اگر انڈیا کو امریکہ اس لیول پہ سپورٹ کرنے لگے گا تو پاکستان کا ڈیفنس تو بہت کمزور ہو جائے گا میرے صاحب۔ بھائی میرے، وہ کیسے کمپرومائز ہوگا؟ اس وقت تک پاکستان کے ساتھ بھارت کی 4 جنگیں ہو چکی ہیں، چاروں جنگوں میں پاکستان نے منہ کی کھائی ہے، ہمیشہ پاکستان ناکام رہا ہے۔ 71 میں تو ملک ٹوٹ کر 2 حصے بن گیا۔ کبھی ہندوستان نے پاکستان پر حملہ نہیں کیا۔ ہندوستان کو اگر فکر ہے، اور یہ لازمی ہے، کیونکہ چین جو ہے نا، وہ انٹرنیشنل بلی ہے، دراگیر ہے، سب کو دھمکاتا رہتا ہے۔ یہ بات تو خود پاکستانی یوٹیوبر بھی مانتے ہیں کہ چین، اور خاص طور پر اس کا جو موجودہ لیڈر ہے شی جن پنگ، یہ دادا گیر ہیں، سب کو، فلپین کو، ویتنام کو، جاپان کو، تائیوان کو، آسٹریلیا تک کو نہیں چھوڑتے، ان کو بھی دھمکاتے رہتے ہیں۔ اس کے لیے، اور بھارت کے ساتھ تو 62 میں جنگ ہو چکی ہے، بھارت کا حصہ ہڑپ کر چکا ہے۔ 2020 میں اس نے بےمانی کر کے جو ہے لداخ میں، ایسٹ لداخ میں بہت سارے حصے پر قبضہ کر لیا، اور اب بھی وہاں پر بھارت کی فوج اور چین کی فوج 50 ہزار فوج آمنے سامنے، آئی ٹو آئی کانٹیکٹ میں کھڑے ہیں، کسی بھی وقت جنگ چھڑ سکتی ہے، جس کی وجہ سے بھارت کو ہمیشہ محتاط رہنا پڑتا ہے، اور اس کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھنا پڑتا ہے۔ لیکن پاکستان، مان نہ مان میں تیرا مہمان، ان کو بس ایسا لگتا ہے کہ ہو نہ ہو بھارت کے پاس ہی ہتھیار آئیں گے تو ہمارے خلاف استعمال کریں گے۔ اور اس کے لیے میں آپ کو وہ ٹکڑا دکھا دیتا ہوں جس میں وہ صاحب بولتے ہیں، قمر چیمہ، کہ اس سے پاکستان کا ڈیفنس جو ہے کس طرح کمپرومائز ہوتا ہے، جبکہ اس کا جو مہمان ہے، میرے خیال میں باشانی ہے، حامد باشانی، وہ کہتا ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ تو یہ ایسا ہی ہے جسے کیا کہتے ہیں انگریزی میں، خیر میں ابھی بھول گیا ہوں، میں بتاؤں گا آپ کو پھر کبھی۔ تو بجائے اس کے کہ وہ اپنے مسائلوں پر دھیان دیں، اور یہ جو پاکستان ہمیشہ اپنا موازنہ بھارت کے ساتھ کرتا رہتا ہے، اور جس کی وجہ سے اس نے اپنی افواج کے اوپر 80% تک اپنی فوج کا خرچہ کرنا، اپنے بجٹ کا خرچہ کرنا شروع کر دیا ہے۔ شروع سے 77 سال سے ایسا ہوتا رہا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان ہمیشہ ہینڈ ٹو ماؤتھ رہتا ہے، ہمیشہ IMF سے قرضے مانگتا رہتا ہے، لیکن پھر بھی ان کے دماغ میں یہ بات نہیں آتی کہ ان کو اپنے ضروریات کے لیے جتنی فوج چاہیے اتنی رکھنی چاہیے۔ پاکستان کی آبادی 22 کروڑ، ہندوستان کی 140 کروڑ، 7 گنا ہندوستان زیادہ آبادی رکھتا ہے۔ پاکستان کے پاس 7 لاکھ کی فوج ہے، ہندوستان کے پاس 13 لاکھ کی فوج ہے۔ ابھی آپ بتائیے، آدھے سے بھی زیادہ ہے پاکستان۔ کیا کرتے ہیں وہ؟ ان کی تنخواہیں دینے کے لیے بھی ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، ہر چیز کے لیے ان کو قرضہ لینا پڑتا ہے، یہ حالت ہے۔ لیکن پھر بھی یہ لوگ سدھرنے سے رہے۔
अच्छा, अभी दूसरी बात जो मैं ज़्यादा इसमें नहीं बोलूँगा, आजकल भारत का वजीर आजम पहले पोलैंड गया था और फिर वो यूक्रेन कीव गया और वहाँ पर वो सदर जेलेंस्की से मिला। वहाँ पर उसने ये जो रूस ने जो एक बार बमबारी की थी, यूक्रेन पे जंग जारी है, उस पे बमबारी की थी जिसमें कई बच्चे हलाक हो गए थे, उसकी मजम्मत की। भारत के वज़ीर आज़म ने कहा कि ये किसी भी तरह काबिल कबूल नहीं, और इसके लिए भारत के वज़ीर आज़म ने मेडिकल सप्लाईज की एक खेप यूक्रेन की नज़र की। और पोलैंड में जब नहीं सॉरी वहीं कीव में ही जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की भारत के वजीर खारजा एस जयशंकर ने, तो वहाँ पर बीबीसी के करेस्पॉन्डेंट ने उससे पूछा कि तुम्हारा वजीर आजम जो है किसी भी जब डिग्निटरी से मिलता है तो गले क्यों मिलता है। उसके लिए खास तौर पर यह था कि पुतिन के साथ वो गले क्यों मिला। 1 महीना पहले रूस गया हुआ था मोदी, तो इस पर जनाब जयशंकर ने ये कहा कि ये हमारा कल्चर है, हम इसी तरह मेहमानों के साथ दूसरों के साथ मिलते हैं। और ये बात उनको समझनी चाहिए कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ पुतिन के साथ, MBS के साथ, शेख मोहम्मद बिन जैद के साथ, किसी के भी साथ, अभी खुद जेलेंस्की के साथ भी जब मिला मोदी तो गले मिलकर ही मिला। और ये हमारा कल्चर है। इन अल्फाज के साथ आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन विदाई लेने से पहले एक मरतबा फिर आपसे मेरी दरख्वास्त है कि जिस किसी साहब या साहबा ने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अज़रा करम इसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफ़िज़।